बी बेटर कि आप सब्सक्राइब कर लें, उसका बेल आइकन प्रेस कर लें, ताकि कोई भी अगर इम्पोर्टेंट अपडेट होती है तो वो आपको उसका ऑटोमेटिकली नोटिफिकेशन आ जाए। दोस्त दुश्मन, किसी के दिल में और किसी के दिमाग पे अगर कोई चीज छाई हुई है तो वो या तो कैश वर्थ है तो या फिर वो राजा राज है। अल्हम्दुलिल्लाह, इसी को कामयाबी कहते हैं। और जिस तरीके से हजारों लोगों ने लब्बैक कहा, फिजिकली प्रैक्टिकली, मैं उस रब का और उन तमाम अहबाब का जितना शुक्रिया अदा करूं उतना कम है। इस वक्त तक अल्हम्दुलिल्लाह 373 जो है वो डिपॉजिट्स हुए हैं, छोटे से लेके बड़े बड़े अमाउंट के। और ये सब क्या है? ये वो एक एतमाद है जो आप तमाम अहबाब ने हम पे किया। और इंशाअल्लाह मेरे रब ने चाहा तो ना तो ये आपका ट्रस्ट ब्रेक होगा, ना ही इंशाअल्लाह आप किसी जगह पे लेट डाउन होंगे। और साथ ही साथ मैं उन रूहों को भी एक हम्बल रिक्वेस्ट ही कर सकता हूं कि जिन्होंने पहले फेक जीमेल वगैरह लगाई और इस चक्कर में कि हम इस कंपनी से मुफ्त के डॉलर उड़ा लेंगे, लेकिन उनको ये पता नहीं था कि आगे उनके अब्बा जी बैठे हुए हैं। तो फेक जो है वो जीमेल्स लगती रहीं, उनको फेक डॉलर जो है वो जनरेट होते रहे। क्योंकि जो साइबर सिक्योरिटी टीम थी वो इमीडिएट अलर्ट होगी, तो उन्होंने इनको सेपरेट कर दिया कि ओके मुन्ना भाई आप लगे रहो। लेकिन जो जेन्युइन थे उनको आपको याद ही होगा, हमने सपोर्ट से ओटीपी देना शुरू कर दिया था और वेबसाइट पे एग्जैक्ट वो नंबर चल रहा था जो जेन्युइन ज्वाइनिंग थी। इस तरह के जो फेक जीमेल जनरेटर जो सॉफ्टवेयर जो यूज करके धड़ाधड़ जो है एक मिनट में सैकड़ों जो लगाई गई थी ईमेल्स, तो वो अपनी तरफ से फनकारी तो कर रहे थे कि हमारी जीमेल्स लग रही हैं और हमें डॉलर्स भी आ रहे हैं, लेकिन वो शायद वेबसाइट का काउंटर देखना भूल गए थे कि जितने हमारे डॉलर्स बन रहे हैं वेबसाइट का तो काउंटर ही कुछ और कह रहा है। तो किस्सा मुख्तसर ये कि लालच बुरी बला, किसी ने 16,000 गवाए, किसी ने 10,000 गवाए। मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूं कि कंपनी को कुछ दे के गए। अब ऐसी भी रूहें हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया कि आज की डेट में कोई 373 डिपॉजिट्स हुए और इनके अलावा 57 जो है वो फेक डिपॉजिट हुए। अब बहुत सारे दोस्त सोचते होंगे ये फेक डिपॉजिट कैसे होते हैं, तो वो किसी का कोई डिपॉजिट, किसी की कहीं पे की भी कोई ट्रांजैक्शन उठा के और बस वो उसमें डाल के उन्होंने कहा कि जी शायद इधर से भी खांचा लग जाएगा। इवन के 50-50 हजार डॉलर के जिसे कहते हैं ना वो फेक डिपॉजिट लगाए गए। मैं उनसे सिर्फ इतनी गुजारिश करना चाहूंगा, वो पंजाबी में हमारे वो कहते हैं ना कि माल्टे संतरे सेब जो मर्जी ये जिन्ने मर्जी वड्डे हो जाना रहंदे फिर भी थले ही ने। बाप बाप होता है और बच्चे बच्चे होते हैं। ना इस तरीके की हरकतें करें। फेक जो भी शख्स डिपॉजिट लगाएगा, मुमकिन है कि उसके नीचे हो सकता है 500 की टीम बनी हुई हो सकता है 100 की बनी हुई हो सकता है 10 की बनी हुई हो। ये लास्ट वार्निंग है ऐसे तमाम अहबाब के लिए कि बाज आ जाएं ऐसी हरकतों से। अगर ऐसा हुआ और ज्वाइनिंग ब्लॉक हो गई तो किसी सूरत में भी वो अनब्लॉक नहीं होगी, नुकसान आप ही का होगा। क्योंकि हमने चेक किया है कि ऐसे अहबाब उसमें हैं कि जिनके नीचे टीमें बनी हुई हैं, वो अपने बच्चों के लिए रिज़्क़ हलाल कमा सकते हैं, लेकिन पता नहीं कहां से उनके खमीर में ये चीज आ गई कि हराम उन्होंने लाजमी उसमें ऐड करना, जब रब वैसे ही उनके ऊपर करम कर रहा है। तो ये हरकतें करने से उनको क्या मिल जाएगा? तो ऐसे तमाम अहबाब इन तमाम चीजों से बाज आ जाएं। वंस अगेन आपकी मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।
میں انتہائی معذرت خواہ ہوں کہ میں نہ تو گروپوں میں اس طریقے سے ٹائم دے پا رہا ہوں، نہ میں پرسنل میں اس طریقے سے کچھ اس طریقے کی ایکٹیویٹیز ہیں کہ وہ صورتحال نہیں ہے، لیکن انشاءاللہ بہت جلد میں آپ کے درمیان ہوں گا۔ ریزن کہ اس وقت کمپنی پری لانچنگ فیز میں ہے۔ اگر حقیقت پوچھتے ہیں تو دس از آر پری لانچنگ فیز۔ جیسے ہی جو دبئی کوالیفائر ہوں گے، جو ہم نے ایونٹ کرنا ہے، تو ایٹ دا ٹائم آف ایونٹ that will be the day of opening, that will be the day of launching of the company officially۔ اس وقت یہ پری لانچنگ فیز ہے۔ اس میں جو احباب آئے، حالانکہ پری لانچنگ میں تو چند 100 لوگ ہی ہوا کرتے ہیں، لیکن الحمدللہ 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 کم از کم پاکستان کی ہسٹری میں اتنے شارٹیسٹ ٹائم میں ہزاروں جوائننگ یقیناً آپ نے بھی نہیں دیکھی ہوں گی۔ تو یہ اس رب کا کرم، آپ کی محبتیں، اور انشاءاللہ یہ ٹرسٹ، یہ محبتیں، یہ دعائیں اسی طریقے سے قائم اور دائم رہیں گی، اور اللہ نے چاہا تو اس ویک کے اندر آپ کو عمرہ کوالیفائرز ملیں گے، آپ کو دبئی ٹور کوالیفائرز ملیں گے، اور انشاءاللہ ہر سٹیپ پہ اس وقت سپورٹ ٹیم ایکٹیو ہے۔ جو احباب لائیو چیٹ میں جاتے ہیں، ویب سائٹ پہ جا کے ان کو وہاں سے پراپر سروس مل رہی ہے۔ فردر کچھ ٹائمنگ کے حوالے سے بھی میں تمام احباب کو مزید آگاہ کروں گا۔ آنورڈ دبئی ٹائم کے حساب سے ڈیلی کلوزنگ کس ٹائم ہوا کرے گی؟ ڈیلی کلوزنگ سے مراد کیا ہے؟ یہ یقیناً آپ کو پتا ہے کہ آج اگر ڈپازٹ کسی کا لگا تو اس کے پروفٹ جو ہے وہ کل سے سٹارٹ ہونے ہیں۔ تو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ لاسٹ ٹائم کیا ہوگا فار دا ڈپازٹس، لاسٹ ٹائم کیا ہوگا فار دا وڈرال۔ تو اس ٹائم تک ڈپازٹس بھی ہوا کریں گے اور وڈرال بھی ہوا کریں گے، اور انشاءاللہ سسٹم اتنا سموتھ ہوگا، آپ کو کسی لیڈر کے پیچھے بھاگنے کی ضرورت نہیں ہوگی، کسی کی سفارش کی ضرورت نہیں ہوگی، کوئی کچھ نہیں ہوگا، آٹومیٹکلی سسٹم آپ کو پراپرلی سرو کر رہا ہوگا۔ بس آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے، اس کے اوپر اس وقت کام ہو رہا ہے، اور بہت جلد انشاءاللہ میں اپنی زوم پریزنٹیشن سٹارٹ کرنے لگا ہوں، جس کے اندر میں انیشیل سٹیج پہ خود پریزنٹیشن دوں گا کہ یہ سسٹم ہے کیا، یہ سسٹم کس طریقے سے کام کرتا ہے، تمام کمپلیٹ میں اس کی ڈیٹیلز دوں گا۔ پھر اس کے بعد یقیناً باقی احباب اپنی اپنی ٹیموں کی زوم میٹنگز خود کریں گے، خود اپنی پریزنٹیشن دیں گے۔ میں انشاءاللہ ٹریننگ ضرور دیا کروں گا، اور جو میٹنگ ہوا کریں گی وہ ہماری زوم پہ ہوا کریں گی، اور انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ ہوں گا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔